अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून। कुरान मजीद दा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आखिरी किताब है द मखलूक द हिदायत और रहनुमाई दपारा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त व सय्यदना मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाजिल कर दे। दा किताब चूँकि आसमानी किताबों के आखिरी किताब हो, दा उम्मतम चूँकि आखिरी उम्मत हो और नबी हम ददी आखिरी नबी हो, पदे वजह दाद ईमान सर मुतालिक खबर दा कि संगा कुरान मजीद आखिरी आसमानी किताब दे तो दारेंगे सय्यदना मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ातमुन नबिय्यीन दे तो दीन अरस्तो दबल नबूवत ज़रूरत दसर निश्ता और न दा मुमकिन दा कि दीन अरस्तो रे बल सोक नबी नवे पैदा कलेश। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तरीक़ पल किताब द हिफाजत जिम्मेदारी पखपल आगस्त रख दावली वही कुरान मजीद तो सूरतुल हिज्र आयत करीमा चिकम्मा पेश करे न हम इन्ना लहू लहाफ़िज़ून मुंग ददे हिफाजत को उनकी ददे और सबब दे अगदारे चिकले उसी इंसानी लाश हवालक लिश और इंसानी कुव्वतुना दागे द हिफाजत जिम्मेदार शी नागसीज तबाह बर्बाद शी। मखकनी आलिमान मखकनी किताबुना दागी जिम्मेदार दागी आलिमान जोकड़ीशु बेमस्तहफिज़ू मिन किताबिल्लाह पदे व जाए खल्को दखपल नफसानी शरारत पर बुनियाद बांधे दा अल्लाह किताबुना पखपल असली हालत के प्रे न खोदल हरी और आसमानी किताब के खल्क को तहरीफ कर दे बल्कि न इंसान दावेले हम निशी चिमुंग सरा कम आसमान तमंसूब किताबुन दी कुरान मजीद ने अलावा आया दा हागे किताबुन दी कम चे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त राली गलू ददाए किताबुन जब या सुरयाने वे या इब्रानी वे इब्रानी या सुरयानी तो मुख्तलिफ किताबों मुख्तलिफ जब वे द्वारों की तौरात इब्रानी के लिए कलेशे हो लेकिन इब्रानी नन दुनिया के बिल्कुल नापैद दा चाल वर्जी न दसरख चाहे इब्रानी से शेर दारेंगे सुरयानी कम के चाहे अनाजील या ज़बूर लिखलिशु आगा सुरयानी जब हम नन नापैद दा दुनिया की निश्तर और शायद दे दलरे कौल यो सबब दा हुमी कि खल्को दा अल्लाह पर मुनज़्ज़ल किताबों के तहरीफ करो अल्लाह दा न गुख्तल चिदा जवे जवंदे पादिश लेकिन कुरान मजीद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दागे नुज़ूल हम डेर पाजिबत तरीक़ा गई पर दुनिया के दागे द हिफाजत अजीब अंदाज़े अपना उकड़ तो नमक के अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त खपल दा कलाम कुरान मजीद दा अल्लाह कलाम दगन दा अल्लाह खबरी दी सूरत के कुरान मजीद दा अल्लाह कलाम वेले वैन हदुम मिनल मुश्रिकीन इस्तजारक फाजिरहु हत्ता यस्मा कलाम अल्लाह सुम्मा अबलिगहु मा मनहु
कि मुशरिकान की और कस्तानी इजाजत वाड़ी चिस्ता मलिक तराशी देड़ा पारा चिदा अल्लाह कलाम वोरी इजाजत और कौला फाजिर हो हत्ता यस्मा कलाम अल्लाह इजाजत वल्लवर का देड़ा पारा चगद अल्लाह कलाम वोरी सुम्मा अबलगहुमा मनहू बेखपल बार्डर तो वापस का खपल किली ते वापस का दा अल्लाह कुरान ता दा अल्लाह कलाम ता कलामुल्लाह वेलिश दारे सही दुरुस्तनुम दे कलाम सिफत दा अल्लाह दे बार के फाग इल्मी बहस तरु कुरान मजीद कलामुल्लाह दे द टोले नमक के अल्लाह रब्बुल इज्जत दाखपल कलाम लिखले दे और दे महफूज कर दे पलौह महफूज के सूरह वाक़िआ आखिरी आयत करीम है बल हुवा कुरान मजीदुन फी लौह महफूज बल्कि रा कुरान ने मजीद पलौह महफूज के लिखले शेर महफूज सूरह वाक़िआ के कुरान करीम दागे लौह महफूज सिफत खिला है मसूहु इल्लल मुतहरून लोहे महफूज ला गोते निशी ओढ़े आगे ता निशी रसे रहे मगर मलाइक कुरान मजीद लोहे महफूज के लिए गलेशे और लोहे महफूज ता सेवाद मलाइक ना बलसोक निशी रसे रहे दा अल्लाह दे हिफाजत कर रहे जमीन खलक कुरान मजीद न वाकिफ नहीं तो किसे वगई दरोगजनी किसे जुड़गड़ी यो खुदा दागे ख्वा के सईदना मूसा अलैहिस्सलाम रवानो तपो से तो के चरत दे मूसा अलैहिस्सलाम फरमायल दा अल्लाह राज लजम दीदार लजम और तो अल्लाह तो है चमारे और जोए राखी गन डेरा मुदशेरा औलाद मिनिश्ता मूसा अलैहिस्सलाम चकला फारिग शो अल्लाह ते अर्ज़ो के चरबा फलान के जनानला औलाद पकार दे अल्लाह फरमायल माद आगे बच्चे न दिली करे रमायलम के आगे बच्चे निश्तराए बच्चे न की अब आपस चरातो ना खदते हाल हुए आप जलाशो सरोज पस पागलारी और मलंग तेरे दो देखल खुदा मलंगान दा अंबिया और द पासिकली दासलवे द कुफर इर्तिकाब की जालिमान और जुमात द मेहराब और मेंबर नदा किसे गई खलक मलंग तेवे न मलंग वे खा तो कलम रावा वस्तो वी लिखलो है महफूज की चल्ला नहीं लिखे खुजे पकी लिखम दावा माशूम तख्ता है वजर 400 की निकल गई डेरे वजे पास मूसा अलैहिस्सलाम चिकल ब्या पागे लार तेरे दन आगे खदे वर्त खबर होगला चता हो इस्ता बचे नहीं की और मारा को फलानी बचेरा गो दासलवे कोहर चे पले हो मुशरिकीन मक्का हो मुकाइलू चे पैदा कवल अल्लाह की बलसुक निशी गोले औलाद वर कवल दा अल्लाह खुसूसियत ते मखलूक न दे लोहे महफूज तो लोहे महफूज परे वजह हुई चे इंसानी ला सगे तो निशी रसे दे मुतहर और तरसी मुतहर मलाइक दो चाहे हर किस्म ख्वाहिश नपा की ख्वाहिश यवादी जिनसी नहीं तो डोड़े खोड़ लगे तम ख्वाहिश हुई इश्तिहा खूब तम इश्तिहा हुई ख्वाहिशात नफसानी ने चिपा की यानी चे इंसान नहीं अब और तरसी बलसोक निशी रसे रहे मूसा अलैहिस्सलाम भी ब्या अल्लाह तो गिला उगला ब्या अल्लाह भी अजमेख तो को अगर अजमेख है किसे हम दरोग वेल सड़े रहा है मूसा ते चे अल्लाह वखी ग्वाड़ी अगर कम जैना ग्वाड़ी वापस है गो अच्छा ब्या मलंग ते हुए ना अगर इधार जैना प्रेकला बटे जो अल्लाह कम जे खोखी ना जैन वाखली दासल वे काफिरान दी चियो उम्मती द नबी द पास गई
यो उम्मती ख्वालागी मुसलमानी की अला वली अल्लाह की चादा नबी पैरवी की और कि चले चार ख्याली चाहो उम्मती द पैगंबर द पास के देशी नो दे द टोलो उलमा मुत्तफका फैसला हो रही चदा सड़े मुसलमान न रहे ता काफिर रहे लेकिन दुनिया के दाम्बियाओं ना मुअज़्ज़म मुअज़्ज़ज़ खलक मखलूक के बल सोग नहीं अल्लाह आलम हैफ यजअलु रिसालतह दा से दा खलक दे सूफीज़म के नवती दी तसव्वुफ के दा तेरे ओम्स तगर चिदी विलायत द नबुवत न गणी दायारी किताबों की इमली गिली चे विलायत द नबुवत ना अफजल है अगर चे कम कर सूफियादी नागी दावी चे दरे दा मतलब न रहे आगे वही दरे जुमले मतलब दारे चे हर यो नबी द नबुवत नमक के दा अल्लाह दोस्त हुई वली अल्लाह हुई चूंकि नबी द पैगंबर नमक के हम मासूमी गुनाह कबीरा सगीरा न कही बुत परस्ती न कही शराब मराब निस्की कत्ल गारत न कही दागत विलायत दर्जे लेकिन दागत पर जिम्मा बांधे कौम तो दीन रसौल नहीं ला कल चागन नबीशी न दागत पर जिम्मेदारों के दे इजाफो उशी चले ब कौम तो दीन रसई नारी ब्यावी च नबी पर हक के दाग विलायत द नबुवत द जमाने ना आसानी हो रही नारी और तावील कले रख पले खबर दा जालिमान दाल नदीवी नबूवत विलायत द नबूवत न हो रही दाना ने मतलब द नबी द विलायत जमाना दागत द नबूवत द जमाने दागी पनीज गोरा खुदा द खल्क यो खबर दा स दलील परे बाद ने निश्ता अल्लाह महफूज अल्लाह रब्बुल इज्जत खपले फैसले अलता महफूज करी है कि सोक बदलुन निशिरा उस्ते तो सोच पाए कि किस्मत लिखी और चाह ख्याल लाए चाहे लाए और फैसले कड़ी ना वापस की नो कले नहीं कड़ी फैसला लकदा दरोगजन किसे के जो हुए और कला अल्लाह फैसले कड़ी ब्या पे खलक वापस की पीरानी पीर रहमहुल्लाह बारे के दा मशहूर बा चियो जंग से खलक रवानो अगर जंग किश्ते के गर्क मुड़शु पै की अदा से जुआन हो मचदागो नवे नवे वादश हो दागमो लड़ा शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमहुल्लाह तैलो पीर से दागे न टोप कमंडे न मलकुल मौत सर तेले डका रूहनो अगे ते पर जोर वागस्ता टोल खलक पखपलुख पलु कूरनो के जवंदिशु दा किसे खलक गई सवाल लाए चकला अल्लाह लोहे महफूज के फैसले निकले चफलाने बमरी न दुनिया की कम कुवत दासरे चागा फैसला वापस की कुरान मजीद खलक दकी ने ब्या अकीदे जोड़ेगी दाडेला शर्म खबर दा कि मुसलमान हो के यो सड़े मुसलमान दावे के यो दखपल किताब न वाकिफ नहीं हो दागे खिलाफ के अकीदे साथी दा किसे नहीं महज दखल को लोहे महफूज तो लोहे महफूज पदे वजह हुई चहे से इंसान अगे तो निशी रसे दे अल तरसाई सिर्फ द मलाए को मुमकिन दा ब्या कुरान मजीद चबा कल नाज़िले दो न कुरान मजीद फरमाई इन्नहु यसलुकु मिन बैन यदैहि व मिन खल्फिही रसदा लियालमान कद अबलगू रिसालात रब्बिहिम अल्लाह रब्बुल इज्जत चे कम मलक सईदना जिब्रील लवाह और गई सूरह जिन आयतु नहीं दा ना अल्लाह दागे जिब्रील नमख क्या और उसको द मलाइके और काफिले जोड़ेगी जत्था जोड़ेगी देला पारा चिसोक शैतान दवा हैदा तख्तवल कोशिश होगी अगर वह पदा से इन्हिमाक बांधे पदा से हिफाजत बांधे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तराशी
پدا سے طریقے سرا اہتمام سره چراشی لیعلم ان قد ابلغوا رسالات ربهم پیغمبر بم پدې پوښی چې دې ملائکو در پیغامات پورا را رسولی دا حفاظت ته الله دی کتاب بنیاد نه الله کړه لوح محفوظ محفوظ کړه کم ملائکی چروڑی ناغي هم حافظ دی دا الله دی کتاب حفاظت کوي رسول الله صلی الله علیه وسلم ته قرآن اوري نو دا هغه عادت دا چې جبرئیل څنګه لګیای نو د ورسره لګیای ډېر پاره چیر نشي الله رب العزت پر تنبیه وکړه داسې مګه اذا قرانا فتبع قرانا ثم ان علينا بيانا جبريل چې کله قرآن وای نه ته قرآن موایا لا تحرك به لسانك لتعجل به تلوار مکو پرې باندې جبا زر مخدو قرآن وره بیا ودا مونږ په لکه جمع کو بیا زمونږه په ذمہ دې بیان کول دا حفاظت ذمہ الله غسته استاد کې به زما محفوظ کوم استاد خلنه به بیانوم تر دې پورې خدا آیا اسباب دي کوم چې الله برای راست په خپل پیدا کړی دي انساني لاس پرې کې داخل نه دی د دې ځای نه وروسته چې کوم څیزونه دي نو د هغې ذمه دار بیا انسان شی دی نبی صلی الله علیه وسلم چې به څنګه قرآن کریم اورید آیتونه به اورید لاول به خپل یاد کو بیا به قرآن کریم حافظان راوغوښتل ایته به آیتونه ولوستل دا تازه واحده فلان کی آیت نه مخکې فلان کی آیت نه رستو فلان کی صورت کې داو لګوي هغې به سره زود که دا تاریخ زه دې لپاره بیانوم چې شاید تاسو کې هم څوک بیدار شي او د قرآن د حفاظت انتظام وکړي دې لپاره نه بیانوم چې مال نه راځي په دې کې خو ټول زمونږ د اسلافو محنتونه دي زمونږ د نوي نسل د موجوده خلقو څه محنت ته د قرآن د حفاظت لپاره دي څه کوي د قرآن لپاره کنه دې صرف دل تکړه یتس قسم په خوري د تاریخ د بیان مقصد دا دی چې سړی د قرآن د حفاظت ذمه واخلي او دې نتیجه ورته خیم ان شاء الله چې یو سړی د الله د کتاب د الله د دین د حفاظت ذمه واخلي نو الله څه کوي بیا نبی صلی الله علیه وسلم با حافظین چې کله زوت بکاری حفاظ کرام بیا کاتبین راوغوښتل هغې ته به ویل دا اولی کې فلان کی صورت کې فلان کی نه مخکې فلانی نه رستو کاتبینو تعداد خو تقریبا سړی ټول راجمع کي نو 15 لږ وګې لیکن په دې کې دوه کاتبین ډېر مشهور دي سیدنا زید بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ اور سیدنا معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ عنہما سیدنا معاویہ دا قرآن مجید کاتب دے دا وحی کاتب دے صحابہ کراموں کے داد و صحابہ زیاد مشہور دی پر باب کی اسے نور خبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیف متفقہ چې څوک به حاضر هغه ته ویل دا ولیږه لیکن اکثر فرامین د قرآن کریم اکثر وحی دا د دوه صحابه کرامو د قلم نه وتلی شوی محنت ته او هغې ثمره ده دا ذمہ داری د کاتبین وحی وه نن مونږ کې څومره لاسونه دي د خلقو چې هغې د الله کتاب لیکلي په خپل لاس باندې یا کم سے کم د دې څه محنت یې کړي څه پریکټس یې کړي چې زه د الله د کتاب په حافظینو کې په کاتبینو کې خپل نوم ور داخلوم په دې خلق پوهېږي چې هغې کې څه دننه ضمیر وي
ज़मीर सरूग या आवाज़ कौन के ज़मीर चाचे ज़मीर मड़िया पर खबर सुपुई अयो किताब के किस्से लिखे चे यूसुफ अलैहिस्सलाम के लखर से दो कारा रागा बड़े कीमत यो बूढ़े रखपले कोर न माली चरागस्त इलास के वसलू चाहते उसे कहें अगर यूसुफ अकलम अगम तमदार हो यूसुफ मुंक दाए बूढ़े पशानते कुवत निश्तर चदा अल्लाह रब्बुल इज्जत द किताब पखादिमीन के कम से कम खपल नमखोली को चदा अल्लाह द किताब से खिदमत को आगा हिफाजत यादवल तर्जमा कवल जवतोल जदकवल अमल कवल आगोटोल आसिम चुटी शेर कम से कम सगैरत पकार दे च अल्लाह रब्बुल इज्जत दखपल किताब सुमर एहतमाम की आखिरी किताब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दागे सुमर एहतमाम की सहाबे किराम सुमर एहतमाम की उम्मत सुमर एहतमाम करे तो तारीख द बयान मकसद दगरे दादा कुरान करीम हिफाजत हो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बा कुरान मजीद लुस्तो रोजे के बेयौजल लाजिमन लुस्तो खत्म बेगो कम काल चे वफात के लो पा काले द्वजल खत्म करो और लुस्तल में दागे जिब्री अलैहिस्सलाम सर को उस्ताद सर बे लुस्तल गोल तो देर से इशारात नहीं मिलावेगी ये मुसलमान था सड़े लड़शी उस्ताद न कुरान मजीद की या अचानक दकड़े आगा तवोरी चिमाया कुरान वेले तामात खुदले दा संग दे सगलता इश्तबकी की निश्त दा हिफाजतु नदी करला चिमुंग दा अल्लाह दे किताब हिफाजत ल सिफर के जरब वर्कड़े दा अल्लाह मुंग ल सिफर के जरब राकड़े यो सड़े चागा दा अल्लाह दे दीन हिफाजत की सुनन तिरमिजी के हदीस अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाई रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुन्तु खल्फ रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़क़ाल या गुलाम रसूलुल्लाह सल्लम पसेम न माते अलका द दीन दा अक्सर बेशतर कारने जिसो गई दागी कुव्वतुन दा अलकानु दादा दा ज़रूरी चेहरा लिखी अगरचे अब्दुल्लाह इब्न अब्बास हुआ वक्त के वाक़ई अलग लेकिन कुरान और हदीस की चिमुंग गुरु कमो खल्को च दीन आलम बरदार दी दीन झंडे पोर तकड़ेदा सलवे कारे कड़े न कुरान अगत फता हुई अगत जवान हुई कत नजर देना चाहे बुढ़ा रहे हो के जवान इब्राहिम अलैहिस्सलाम बुतान मात कड़ू बशिर खिलाफे इकदाम करो बादशाह खलक जमा कलवरते दाचा कड़ी अगीबी समय ना फतयत कुरहुम युकाल लहु इब्राहिम मोंग दे जवान ना रुदली उददी जिक्र बेगो चिदी अस निशिगोले इब्राहिम तो कुरान जवान वही अलैहिस्सलाम बोले अगर इकदाम करे द शिर्क खिलाफे यो डेर लोया मारी कसर करे असहाबे कहफ दादा बादशाह ने जामनू और तारीख लिखली मुफस्सिरीन लिखी तो दी लासो अखपोत रसरे कड़े रसरो कड़े वगुनों के वाले इलाके वक्त रिवाज मुताबिक लेकिन अगीसर दीन ख्यालो टोल कौम के शिरको कुफरो अगीद अखपल दीन द हिफाजत तपारा गार तलाड़ल कुरान मजीद दागी जिक्र चिकीन दागी पनु में मुस्तकिल सूरत जो करे सूरतुल कहफ और दागी जिक्र पकम अल्फाज गई इन्नहुम फित्यतुन आमनू बिरब्बिहिम दा जवानानु यानी सड़े चागत दीन से खिदमत की दा फिक्र वर सरा कि दीन से खिदमत गुम जवान दगर दादा उखा से बरे तावीर आता हुई जजम सड़े सड़ी तो वाला चाकी चागदा अल्लाह दीन हिफाजत की
ज़वान दगदे। अब्दुल्लाह इब्न अब्बास फरमाई रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या गुलाम इहफज़िल्लाह यहफज़का, इहफज़िल्लाह दा अल्लाह हिफाजत का दा संग खबर अल्लाह दा खल्क हिफाजत की कना खलक बला अल्लाह हिफाजत की दा अल्लाह हिफाजत हो मखलूक निशी गोले। मखलूक पखपला अल्लाह तप हिफाजत के मोहताज दे। सईदना याकूब अलैहिस्सलाम चखपल बची रुखसतुल लागी ते फरमाइलु फल्लाहु खैरुल हाफिजा व हुवा अरहमुर राहिमीन। तदबीर वर्तो खो जामनु दागडेर खैस्ता डीरू तदबीर दा खो चाहिए यो दरवाजे बाने द्वद्व कसान लड़शे टोल पे मोन नूजे देखे दा इम्कान ने जितासी यो जै ना से न शायद चिद नजर शे माह तदबीर खोदले फल्लाहु खैरुल हाफिजा अल्लाह ख हिफाजत के उनके जबता उसे हिफाजत होगा होश चाहता अल्लाह हाफिज मो आया फल्लाहु खैरुल हाफिजा बाय खलकी पर खबर न पूरी बल्कि अक्सर पर खबर न पूरी। यो द मखकनो अंबिया दीन और तरीका दा यो जमुंग द नबी मासूम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दीन और तरीका जमुंग पैगंबर दुनिया तदे द पार रागल रे च खलक बराग पैरवी गई द मखकनो बन गई मखकनी अभियान मनसूख दी। यो सड़े चरण सोक रुखसती नागतरे पमख खनवई अगतरे अल्लाह हाफिज नवई बल्कि रागीला पारा द रसूलुल्लाह सल्लम दुआ रख अगर इज्जती हो मुसलमान अस्तौदिउल्लाह दीनका व अमानतका व खवातीम अमलिक ता दुआ रख दा का आलिम न नागा हुई अल्लाह हाफिज अल्लाह खैरुल हाफिजा के जाहिल नाम लगी आई कल कल मा सर यर शीख हदीस के राजी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई लौ कान मूसा हय्यन मा वसाहु इल्ला इत्तिबाई कनन मूसा जोन देवे मूसा अलैहिस्सलाम समझ वे रसूल मा वसाहु इल्ला इत्तिबाई दाग पे इख्तियार के नवा मगर दा खबर बवे चा बजमा इत्तिबा कोला मूसा पखपल दीन जमा पर मौजूद गए के अमल निशी गोले दे खल्क तो हैरान यू चिदीर पैगंबर दे सुन्नत ला वोले दा से सिफर के दरब वर्कड़े खत्म करे मेहनत न गई मिशकात तकरीबन हर यो मूला से वेली इतवाया पह की किताब और दावात तक ना पह के हदीस तक दुआश तक ताखर को तो ले न खैर अस्तौदिउल्लाह दीनका व अमानतका व खवातीम अमलिक देखे से चलने पर ये दुआ की दा दुआ दागे ना अफजल दा अफजलियत वजह दादा चीज मुंगा रसूल द टोल ना अफजल तिल का रसूल फजलना बाज़ो मला बाज़ मिनहुम कल्लम अल्लाह व रफा बाज़हुम दरजात अंबिया किराम सुमर चिदी रसूलान सुमर चिदी अल्लाह दीला बाजुला प बाजु फजीलत वर्कड़े बाज दासरी च अल्लाह गी सर कलाम करे खोयो पाए के दासरे च अल्लाह गलत दरजात द टोलो न सेवा वर्कड़ी अगर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पदेवा दा मुमकिन न चिमंग ने दबल यो ने भी दुआ दखपल ने भी दुआ ना अफजल गणू दुआ ज्यादा अफजल द्वैम वजदार पदे के चाहो फरमाइलु फल्लाहु खैरुल हाफिजा लेकिन देख लग तफसील लिख दा और तनवे च तासो अल्लाह तस्पारम अगर दा फरमाई अल्लाह का हिफाजत को उनके रहे तो दुआ पहलू निश्त पाए के कम दे लेकिन द नबी सल्लम दुआ के तो दुआ पहलू देख अस्तौदिउल्लाह दीनका ज अल्लाह ला मायत के और कौम स्तादीन वजूद पगे ने जिक्र गई दाखो आनी जानी दे मुमकिन ना मुमकिन यार पासू मुड़ी छू ऐसे पता लगी
नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम چې کومه دعا کی نا جامع ده استودع الله دینک د دین ذکر په دی وجه کوي چې خلق دې ته پام نه کوي دین 2 نمبر چیز غني اول 1 نمبر چیز دنیا غني هر سړی چې دعا کوي نو بل ته د مال د برکت دعا کوي د بل څه د برکت دعا کوي لیکن رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه نه کوي فرمایي استودع الله دینک و امانتک و خواتیم عملک درې جملې دي اور کوم ستا دین دعا کوم چې الله ستا دین بچو ساتي دا ډېره زبردست دعا ده دویم سیز چې هغه ډېر ضروري دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دنیا کې د ټولو نه مخکې چې کوم سیز پورته کېږي د دنیا نه هغه امانتداري دا نشته خلقو کې دیانتداري یو سړی دی هغه سره ته پیسې کېږي چې دا به تا سره امانتي یو کال پس ته تپوس کوه تا ته به یې چا مخکې راکړی یعنې مسلمان به یې هغه تا ته یې چا مخکې راکړی چې کله د عام سیزونو دغه حال دی نو هغه باریک امانت باندې به څوک څه پوه شي یو سړی دی هغه تا ته خبره وکړه چې بھائی دا خبره ځان سره وساته دا امانت دی تاسو خیال ساتئ ته به هغې غوندې بل ته وکړې چې هغه راته ویلي بل ته یې مه کوه دا خیانت دی نبی صلی الله علیه وسلم دویمه دعا کې دغه الفاظ چي و امانتک ستا دیانتداری ستا امانتداری دا من لا تسپارم چې ته دیانتدار او امانتدار دریم سیز و خواتیم عملک انسان چې دنیا کې هر څنګه ژوند تیری وه لیکن دار و مدار داخلي نجات چې کوم دی هغه په آخره خاتمه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي انما الاعمال بالخواتیم کله به فرمایل انما الاعمال بالنیات دا غي جدا حیثیت ته د انما الاعمال بالخواتیم جدا حیثیت آخرنه نجات اپ خاتمه آخری خاتمه ملاوي ځکه موږ ته حکم دار چې کله یو سړی مري مسلمان نو لقنوا موتاکم لا اله الا الله محمد رسول الله یو سړی چې قریب الموت نو تاسو هغه ته تلقین کوئ د لا اله الا الله محمد رسول الله په زوره زوره وایه چې در سره ووایي دې دپاره چې د هغه خاتمه ایمان باندې شي زمونږ خلق بس گئی سوره یاسین ورته اوري کم سے کم سړی دومره فرق خو گئی چې دا یو حدیث په کوم کې سورت یاسین تذکره ده آیا هغه صحیح هم دی دا خو د صحیحینو حدیث دی لقنوا موتاکم لا اله الا الله اصح ترین حدیث دی د دې په مقابله کې په ضعیف په موضوع باندې عمل کوي منکر باندې او دی پرېښی پکار رہے چې انسان هغې ته تلقین د لا اله الا الله کوي نو بارکیف د دین حفاظت د قرآن مجید حفاظت دا ضروری دی رسول الله صلی الله علیه وسلم عبدالله ابن عباس ته وایي که ته د الله د کتاب حفاظت وکړې نو څه به وشي یحفظکا الله به ستا حفاظت وکړي یعنی یو سړی د الله حفاظت نشي کولی د الله د کتاب حفاظت وکړي د الله د دین حفاظت وکړي د دې خبرې مقصد دا دی چې نن تاسو کې داسې کسان ګڼ پکار دي چې هغه دا اراده وکړي چې موږ به د الله د کتاب محافظین کیږو او تش په اراده نه کېږي دا عمل هم غواړي چې ما د الله د کتاب په حفاظت کې څومره برخه اخیستې ده څومره ما ته یاد دی څومره زما اولاد ته یاد دی څومره احکام ما ته معلوم دي څومره زما اولاد ته معلوم دي څومره چې معلوم دي په هغې عمل څومره کوم دا ټول محافظت دی الله رب العزت د قرآن حفاظت په خپله وکړې طریقې سره قرآن مجید یو ځای نه و لیکلی پخوا کاغذ نه و که چېرته ګټه باندې قرآن مجید لیکلی دی
چرته سرمن باندې لیکل دی، چرته لرګي باندې لیکل دی، چرته دیوال باندې لیکل دی، چرته کپڑا باندې لیکل دی، چرته د اوسې په جلې باندې د هغې په واز د لیکلی شوی دی. کتابی شکل کې قرآن مجید د رسول الله صلی الله علیه وسلم موجوده زمانه کې نه موجود، کاغذ نه کم نه به لیکو، خو قرآن کریم مرتب و مربوط و چې فلانې صورت مخکې دی فلانې رستو دی، فلانې آیت فلان کی آیت پسې دی، فلان کی آیت فلان کی آیت پسې دی، ترتیب معلوم ہو. دا مرتب قرآن با صحابه کرامو لسته په منځونو کې، رسول الله صلی الله علیه وسلم به هم لستو. په جنگ یمامه کې کوم چې موږ ډېر مخکې ذکر کړی دی مسیلمة الکذاب سره چې کوم شی دی، په کې تاریخ لیکي چې 200 حافظان د قرآن مجید شهیدان شوي. په دې وجه سیدنا ابو بکر صدیق رضی الله عنه، سیدنا عمر او نور صحابه کرامو د قرآن مجید په کتابی شکل کې شروع واچوله. د کتابی شکل دا مطلب نه دی چې دې لګنې ترتیب هغې ورکړی دی، نه د کتاب شکل کې ولیکه، قرآن خو مرتب و. او دې طریقې سره بیا عثمان رضی الله عنه صرف د قریشو لهجه پرېښوده، نور باندې پابندي ولګوله. دا د قرآن مجید د حفاظت ذمہ داری وي. الله دې سره یو بل خپل د حکمت کار هم کړی دی، هغه دا چې عربي ژبه هغه تر اوسه ژوندی ساتلې ده. مکه معظمه مدینه منوره یوازې نه بلکې هغې سره اطرافو کې ممالک قطع نظر د دې نه چې که هغه مسلمانان دي او که هغه عیسایان دي د هغې ژبه عربي ده. دا اسرائیل، دا عرب، فلسطینیان د دې ټولو ژبه عربي ده. بلکې تاسو خپل علم کې اضافه وکړئ چې نن کم لیټسټ کتابونه راځي عربی سره متعلق هغې لیکونکي عیسایان دي، یعنی عربي چې څومره ګرامر لیکي هغه عیسایان لیکي. دا الله د خپل دین حفاظت کوي په خپل دشمن باندې. حدیث کې راځي ان الله لیؤید هذا الدین بالرجل الفاجر. الله دې ته نه ګوري هغه د خپل دین حفاظت کله کله کافر نه وکړي. دا د الله رب العزت هغه انتظام دی، انصرام دی هغه چې په کومه طریقه باندې هغه د قرآن مجید حفاظت کوي. دا دومره بحث چې موږ وکړو دی دوه مقصد وو. یو مقصد دا چې شاید بعضې روغ ضمیر خلق والا بیدار شي، کوتاه ختم کی، قرآن مجید طرف توجه کی، د دې معنا مطلب زده کی. الله په فضل ستاسو د جماعت کې ماسخوتن قرآن مجید ترجمه کی. که ستاسو غوږونه بند نه نو شاید چې تاسو سپیکر باندې مورخ لږ تشریف راوړی جماعت ته، ستاسو قرقره کې فرق نه غورځېږي. دا ډېره د شرم خبره ده چې د بار خلق راځي قرآن اوري او د کلي خلک خوب کوي. ما په خیال دی نه سوا د شرم خبره بله نشته. بله دا چې د قرآن مجلس ته تاسو راشئ نو ستاسو کمی څه کېږي. حدیث کې خو راځي چې اولئک الذین لا یشقی جلیسهم. د قرآن او د حدیث درسونه خو هغه چې کدی کې یو سړی اسې هم ناست وي نو شاید چې بدبخت نشي، الله بدله اجر ورکړي، د اورېدو اجر ورکړي. حدیث کې راځي ترکمې چې انسان قرآن اوري حدیث اوري نو په دې باندې ملائکو خپلې وزرې د رحمت خورې کړي. ټیک ده بار به تا اورې، موږ دا نه وایو چې نه اورې، خو د برکت نه محروم یې. جماعت کې تشریف فرمایه. دویمه خبره دا چې نن زمونږ کوم بحث و هغه د الله په اسماء حسنا کې حافظ باندې و. الله رب العزت ته حافظ په دې بنیاد وایي چې هغه د کل کائنات حفاظت کوي، او الله ته حفیظ په دې بنیاد وایي چې هغه خپل حفاظت کې چاته محتاج نه دی. که یو سړی د قرآن مجید د حفاظت خیال وساتي نو دا د هغې سړي په حق کې بهتره ده، د الله په حق کې دی څه نقصان نشي کولی. که دا ټول خلک کفر وکړي د الله شان کې څه کمی راځي نه.
او کله خلک اسلام قبول کی نو دا الله پشان کې څه فرق راځي نه. دا ځان سره ښېګړه کولی چې سړی د دین د یو حصے کم سے کم حفاظت خوږي کنه دا غي څه ذمہ داری واخلي. الله دا عمل توفیق ټول ورکړي.